नमस्कार आदाब, आप देख रहे हैं डेली बंगाल न्यूज़। 15 जनवरी को पश्चिम बंगाल उर्दू एकेडमी के जानिब से याद कैफ़े मनाया गया और कैफ़े साहब के यादों में दो खास मेहमान एक लखनऊ से और एक मुंबई से तशरीफ़ लाए। खास मेहमानों ने क्या कहा, आइए देखते हैं पूरी रिपोर्ट। की शुरुआत या इब्तदा कहिए वो बॉम्बे से ही की और बम्बई में शुरू हुए, बम्बई में ख़त्म हुए, उनकी सुपुर्द खाक बम्बई में हुए। तो मुझे इस बात की बड़ी यानी मैंने अभी थोड़ी देर पहले वो नदीम और नादिम वाली बात की, तो उसमें एक बात ही मैंने अर्ज़ किया कि मुझे इस बात पे निदामत है कि ये प्रोग्राम तो हमारे बम्बई में हमारे महाराष्ट्र उर्दू अकेडमी को करना चाहिए, लेकिन खुशी हुई कि मगरबी बंगाल उर्दू अकेडमी ने इस प्रोग्राम को अपनाया और उन्होंने पहल की। ये और सच बात तो ये है कि कैफ़ी साहब का हक़ कलकत्ते पर था और कलकत्ते वालों पर उन्होंने आप हजरात ने तमाम कलकत्ते वाले तमाम मगरबी बंगाल के लोगों को मैं मुबारकबाद देता हूँ। बड़ी आपने क्या नाम उसका बड़ी बात की है, बड़ा काम किया है और ये कैफ़ी साहब का हक़ था जो आप लोगों ने अदा किया। कैफ़ी साहब की वो कौन सी यादें हैं जो आपकी ज़िंदगी पर बहुत ज़्यादा असर अंदाज हुआ? नहीं, कैफ़ी साहब तो इसमें सच बात ये है कि कैफ़ी साहब एहतजाज के शायर थे, तो हम सब को, हमारे बच्चों को, हमारे छोटों को उनसे सबक लेना चाहिए। एक तो सबसे बड़ी बात ये है कि वो लोग नहायत साबिर किस्म के लोग थे कि मैंने अभी बताया कि साहब वो कम्युनिस्ट पार्टी के क्या नाम उसका रुकन थे और एक अखबार जो कौमी जंग के नाम से निकलता था बॉम्बे से, उसमें वो लोग काम करते थे। कैफ़ी साहब भी थे, सरदार जाफरी थे, सिकते हसन थे और बेशुमार तरक्की पसंद ग्रुप के लोग थे। तो कैफ़ी साहब सिर्फ उस अखबार में क्या नाम उसका लिखने पढ़ने का ही काम नहीं करते थे, बल्कि उस वक्त उस ज़माने में वो लोग कैफ़ी साहब जैसे लोग, सरदार जाफरी जैसे लोग, सिकते हसन जैसे लोग और दूसरे अकाबिर हमारे शौरा ये अखबार सड़क पर बेचते भी थे। और क्या 2 आने 1 आने का अखबार बिकता था। ज़रा तस्वीर कीजिए कितने बड़े लोग इतना छोटा काम करते थे। जी नहीं, काम को पहली बात तो कोई काम छोटा बड़ा होता नहीं है। असमें सच बात यह है कि आपका कैरेक्टर जो है, आपके काम करने का अंदाज़ जो है, वो काम को भी और आपको भी बड़ा बनाता है। सर एक सवाल मैं ये पूछना चाहूँगा, तो कैफ़ी आज़मी साहब के वो शेर उनकी इसमें मैंने अर्ज़ किया ना कि वो मजमूई तौर पर नज़्म के शायर थे होती, लेकिन बेशतर चीज़ें कैफ़ी साहब की ऐसी हैं जो सदाबहार हैं, यानी कि हर ज़माने में, जैसे मैंने अभी अर्ज़ किया कि जैसे मैंने अर्ज़ किया कि अभी किसी ने मुझसे पूछा कि क्या उनकी नज़मों की आज के पीरियड में, आज के इस दौर में जो हमारा मुल्क, हमारा देश जो जिन हालात से गुज़र रहा है, इसमें उसकी कितनी अहमियत है। मैं तो ये कहता हूँ कैफ़ी जैसे बेशुमार लोगों की आज फिर ज़रूरत है, वैसे ही कैरेक्टर की और वैसे ही मिजाज की। बहुत बहुत शुक्रिया। एक सवाल मैं इन लोगों की तरफ से आपसे पूछ रहा हूँ कि जो सबसे पसंदीदा शायर था वो शायर सुना दीजिए। कैफ़ी साहब का एक शेर मुझे गज़ल का याद आ रहा है कि जो हम लोग शायद दिल की नाजुक रगें टूटती हैं, हार्ट पर देखिए, हार्ट यानी कि इंसानी जिस्म का, इंसानी बदन का सबसे बुनियादी पुर्जा है जिसे आप दिल कहते हैं, हृदय कहते हैं हिंदी में, हार्ट कहते हैं अंग्रेज़ी में। तो उस पर उन्होंने जिस तरह से बात बनाई है, जिस तरह से शेरियत पैदा करने की है, वो ज़रा सुने आप कि दिल की नाजुक रगें टूटती हैं, याद इतना भी कोई ना आए। कैफ़ी साहब। एक बात मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, अभी कैफ़ी साहब के हमारे बिरादर क्या कहते हैं हसन काज़मी साहब ने एक फ़िल्म का तज़किरा किया कैफ़ी साहब की। कैफ़ी साहब ने उसमें कैफ़ी साहब ने अक्सर फ़िल्मों में गाने लिखे हैं, सभी जानते हैं, और बेशुमार गाने लिखे हैं, बड़े हिट गाने हैं उनके, आज भी लोग सुनते हैं। लेकिन उस फिल्म में उनका जो एक कैरेक्टर है, मतलब कि उसमें उस फिल्म के डायलॉग भी उन्होंने लिखे थे और वो पूरी फिल्म जो थी वो पोइट्री में थी, यानी कि शायरी में थी, सब जानते हैं आप। तो उसमें एक कैरेक्टर याद आता है कि एक जगह एक गवाही पेश हुई कोर्ट में, काजी की अदालत में पेश होती है, और उसमें एक कैरेक्टर था, एक बम्बई में एक आर्टिस्ट गुजरे जिनका नाम था इरशाद पंजतन। आज बहुत कम लोग उनको जानते हैं और अपने ज़माने में भी वो कोई बहुत ज़्यादा मशहूर नहीं हुए। उसकी वजह ये थी कि वो उस फ़न को जो वो पेश करते थे उसको माइम कहते थे। जी हाँ। तो उस फिल्म में इरशाद पंजतन का भी रोल है। अब ज़रा तसव्वुर कीजिए कि एक ऐसा शख्स जिसने, और गूंगे का रोल किया, उसने दर्जी का रोल है, गूंगा,
اب گونگے کی گواہی کورٹ میں کیسے ہو سکتی، ذرا سوچئے. کیفی صاحب نے اس کو کس طرح سے بنایا، اور صرف وہ انگریزی میں ایک لفظ ہے آپ لوگ کہتے ہیں کہ باڈی لینگویج، اور اکثر ہمارے اردو والے بھی بولتے ہیں، لیکن اس کے لیے ایک اردو میں لفظ موجود ہے، حرکات و سکنات. دیکھیے میرا یہ جو ایکشن تھا، کیا نام لیا، ہیر رانجھا میں، اس درزی کی گواہی، گونگے درزی کی گواہی، وہ کیفی صاحب کا ہی سین تھا، اور کیسے انہوں نے اس کو ادا کروایا ہوگا، چیتن آنند نے اس کو کیسے پکچرائز کیا ہوگا، میں سوچ کے رہ جاتا ہوں. جواب نہیں صاحب. بہت شکریہ. آج تک کسی نے کیفی صاحب کے ایک طرح سے دلجوئی جو ہو سکتی ہے وہ شاید کسی کو معلوم بھی نہیں ہے. اس کا گواہ صرف میں ہوں کہ کیفی صاحب ایک خاتون کو خط لکھا کرتے تھے، اور وہ خط صرف مجھے دیتے تھے کہ جاؤ اسے پوسٹ کر دینا، اور ممی کو یعنی شوکت آبا کو پتہ نہ چلے. تو اس سے دلچسپ اور کیا بات ہو سکتی ہے. کیفی صاحب کو کون سا شعر جو اکیلے میں گنگناتے ہیں؟ نہیں، کیفی صاحب گنگناتے نہیں تھے. کیفی صاحب تو تحت میں پڑھتے تھے، لیکن بہت سی نظمیں ایسی تھیں جو کیفی صاحب انہیں ہر مشاعرے میں کوشش کرتے کہ فرمائش ہو، اور فرمائش نہیں بھی ہوتی تھی تو وہ اسے پڑھتے تھے. جیسے کہ دوسرا بنواس، میں خوش نصیب ہوں کہ یہ دوسرا بنواس جو نظم لکھ رہے تھے، میں ان کے ساتھ تھا گاڑی میں، اور سفر کے دوران انہوں نے کہی تھی، اور اس دوران میں قلم کاغذ لیے بیٹھا ہوا، وہ بولتے جا رہے تھے، میں لکھتا جا رہا تھا. اس کے بعد پھر ان کا لاؤ مجھے دو، اس کے بعد انہوں نے وہ نظم سنائی کہ دیکھو اس میں کہیں فلو تو نہیں ٹوٹ رہا ہے، کیسی ہے نظم. تو میں نے سن کے میں دنگ رہ گیا، اور وہ نظم اندھا کنواں، وہ دوسرا بنواس نظم میرے ساتھ ان کی ہوئی. نثار احمد نے فلم کبھی کبھی کا، جی، امیتابھ بچن میں جو فلم ہے اس کا جو ڈائیلاگ ہے وہ سنا ہے، وہ اگر آپ کو یاد ہے تو وہ سنا دیں. کون سا والا؟ کبھی کبھی میرے دل میں خیال آتا ہے زندگی تیری یہ ساحر کا تھا، کیفی صاحب کا نہیں تھا. جی، ہیر رانجھا تھی. وہ پہلی بار کسی نے، چیتن آنند اس کے پروڈیوسر ڈائریکٹر تھے، وہ فلم پہلی بار پوئٹری میں لکھی گئی کہ ڈائیلاگ بھی اب آپ غور سے دیکھیں گے تو وہ پوری شاعری میں ہے. یہ بہت بڑا کارنامہ، بہت جرت کا کام تھا کہ فلم ایسی بنا دینا جو عام لوگوں کی سمجھ سے پرے ہو. اس میں جو شاعری کے شوقین ہیں، جو ادب سے ان سے وابستہ ہے، وہی لوگ اس کو سمجھ سکتے ہیں. وہ فلم مجھے بے پناہ پسند آئی، اور بہت غور سے سننے والی، کہ اس کے ایک مصرے کو دوسرے مصرے سے جوڑنا، یہ بہت بڑی فنکاری کام کی. کیفی صاحب نے اسے مرتب کیا. اس کے بعد جو ہے فلم کے گانے تو بے پناہ مقبول ہے، لیکن فلم اتنی نہیں چلی جتنی چلنا چاہیے. لیکن فلم اگر وہ غور سے دیکھی جائے اور اس کو سمجھ کے دیکھا جائے تو میرے خیال میں وہ کارنامہ کیفی صاحب کا لوگ فراموش نہیں کر پائیں گے. دوسری کوئی ہمت نہیں کر پایا. اس کے بعد پوری اسکرپٹ اس کی جو ہے پوئٹری میں تھی. کیفی صاحب کا سب سے غزلیں بہت کم کہیں ہیں، 40-45 غزلیں ہیں ان کی، اور وہ نظموں کو زیادہ پسند کرتے تھے اور نظمیں ہی سناتے تھے. مشاعروں میں غزلیں کو سناتے ہی نہیں تھے. ایک بس وہ تھی کہ وہ دیکھو چلے آ رہے ہیں کالے کوٹ، یہ دوڑ بھاگ کسی اردلی کی ایک پکار میں ہے، یہ شاعری تھی ان کی. وہ غزل کے معنوں میں وہ نہیں. ایک غزل جو پہلی غزل ان کی تھی کہ یوں ہنس رہے ہیں کیا کہ گلے، یوں دوسرا ہنسے تو کلیجہ نکل پڑے، یہ بیگم اختر نے گائی. یہ پہلی غزل ان کی، اور بے پناہ پوری دنیا میں مشہور ہوئی، اور بیگم اختر بھی اس غزل سے بہت مشہور ہوئی. تو یہ کیفی صاحب کا معاملہ تھا. باقی کیفی صاحب کی نظمیں اور نظموں کے دیوانے بھی بہت تھے، کیونکہ وہ حالات حاضرہ پہ ہوتی تھی، بالکل نئے موضوع پہ ہوتی تھی اور نئے پیٹرن پہ ہوتی تھی. تو کیفی صاحب نظموں پہ زیادہ، کیونکہ کہتے تھے کہ یار وہ غزلوں میں پوری بات ہم ترجمانی نہیں کر پاتے ہیں، جو نظموں میں اپنی پوری دل کی بات، ایک ایک چیز اس میں جو ہے ہم پرو دیتے ہیں. یہ کیفی صاحب کی وجہ سے. جی، اردو اکیڈمی کے لیے کیا میسیج رہے گا آپ کی طرف سے؟ بھائی اردو اکیڈمی کا میں شکر گزار ہوں. میرا تعلق یو پی سے ہے. یو پی اردو اکیڈمی کو میں جا کے بتاؤں گا کہ بھائی دیکھیے اس طرح کے کارنامے آپ بھی کیجئے، ورنہ صرف مشاعرہ یا سیمینار کر کے یا قوالی کر کے یا میوزک پروگرام کر کے اس سے حاصل نہیں ہوتا. ایسی ایسی شخصیتوں کے اوپر آپ سیمینار کیجئے جس سے وہ شخصیتیں نئے لوگوں کے بیچ جو ہے تحریک بنیں، اس سے لوگ سبق بھی حاصل کریں اور نئے
लोग जो हैं रोशनास हों कि कैफ़ी आज़मी क्या थे। कैफ़ी आज़मी के अशार, उनकी नज़में और क्या नाम है यूट्यूब पे आपको मिल जाएंगी सुनने के लिए, वो मिल जाएंगी। लेकिन कैफ़ी साहब के पूरे कारनामे जो कैफ़ी साहब की ज़िंदगी से वाबस्ते थे, एक तहरीक की तरह थे, वो तहरीक जो है कैफ़ी आज़मी को वो लोगों तक पहुंचना चाहिए और उनका पैगाम जो है नए लिखने वालों पे, उन लोगों को अगर उन तक पहुंचेगा तो मेरे ख्याल में समझ लो वो तहरीक हासिल करेंगे और आगे उस अदब को बढ़ाने में उनको मदद मिलेगी।